अस्सलाम वालेकुम। आज की छोटी सी वीडियो में आपको कतर की ऐसी कंपनी के मतलब इन्फॉर्मेशन देंगे जो आपको फ्री वीज़े के साथ फ्री टिकट भी प्रोवाइड करेगी। इसके लिए सिर्फ आपने टेस्ट देना है अपनी काबिलियत का और आपने इंटरव्यू देने के बाद फ़ौरन तौर पे जाने की तैयारी कर लेनी है कतर में। कतर में आपको मुफ्त वीज़ा और टिकट किस कंपनी की तरफ से मिल सकता है। छोटी सी वीडियो को वॉच करने से पहले अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं वर्ड से ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ऑन कर लें ताकि किसी भी गवर्नमेंट स्कीम, गवर्नमेंट जॉब, इंटरनेशनल लेवल्स पे वीज़े और इंटरनेशनल लेवल्स पे जो जॉब्स आती हैं तफसीलात की डिटेल से सबसे पहले इस चैनल के ज़रिए आपको इन्फॉर्मेशन दी जा सके। अब आपने अगर अप्लाई करना है और इन्फॉर्मेशन जानी है तो आपको वेबसाइट सही जॉब सीडी ओपन करनी होगी, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। जिसे ओपन करने के बाद आप सबसे पहले व्हाट्सएप पे भी ज्वाइन हो सकते हैं किसी भी अलर्ट्स को सबसे पहले जानने के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो कंट्री की अपडेट आ रही हैं, जिसके लिए कनाडा, फिनलैंड, आपको ये कतर की तो आज इन्फॉर्मेशन मिलेगी, लग्जमबर्ग और आपको दीगर और भी ममालिक की यूके जैसे कंट्री में अप्लाई करने की मुकम्मल तफसीलात इन लिंक्स को ओपन करके एक वीडियो मिलेगी, जिसे वॉच करके आप खुद भी इंफॉर्मेशन से फ़ायदा और अप्लाई कर सकते हैं। फ्री वीज़ा एंड टिकट जॉब इन कतर फॉर 2024। लेकिन ठहरिए, यहाँ पे इंफॉर्मेशन जाने से पहले अगर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको दीगर और भी कंट्री की इंफॉर्मेशन मिल रही हैं। लिंक ओपन करके तफसीलात जाने और कतर जॉब फॉर पाकिस्तानी का मज़ीद और भी जॉब्स की इंफॉर्मेशन के लिए लिंक ओपन करके तफसीलात की डिटेल्स आपको आगे चल के मिलेगी। ये लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन से ओपन करने के बाद आप इस पेज पे आ जाएंगे जहाँ पे आपको इसकी डिटेल्स बताते चलें। आपको सबसे पहले एक सीवी क्रिएट करनी होगी। सीवी पे आपने अपनी मुकम्मल डिटेल देनी है और आपके पास पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट होना चाहिए, आपके पास एक प्रोफेशनल सीवी होनी चाहिए, पासपोर्ट आपके पास होना चाहिए, आपके पास जो तलीम के जिस बुनियाद पे अप्लाई कर रहे हैं उसका डिप्लोमा सर्टिफिकेट होना चाहिए, उसको आपने कॉपी करवा लेना है। अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ आपने इनके दफ्तर में जाके पहले टेस्ट देना है, फिर इंटरव्यू होगा और अपनी वैलिड आईडी कार्ड और वैलिड पासपोर्ट और मौजूदा तस्वीरें जो कलर बैकग्राउंड वाइट होनी चाहिए, तस्वीरों के साथ आपने इनके दफ्तर जाना है। लेकिन जाने से पहले आपको बता दें कि अगर आप किसी भी कंट्री के लिए अप्लाई किया तक सर्विसेज लेना चाहते हैं तो 0309001982 के ज़रिए आप हमसे रब्ता व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज के ज़रिए कर सकते हैं। गवर्नमेंट जॉब के लिए अलहदा नंबर दिया गया है। एलिजिबिलिटी स्कीम देख लें कि आप पाकिस्तान में ही होने चाहिए और इसके लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी 18 साल से कम उम्र नहीं होनी चाहिए। 21 साल से ज़्यादा अफराद के लिए वैलिड पासपोर्ट होना ज़रूरी है, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकेंगे। आपको यहाँ पे ऑफिशियली इनकी एडवर्टाइजमेंट दिखा देते हैं जिस कंपनी की आपको ये वैकेंसीज़ मिल रही हैं। ऑयल एंड गैस कंपनी, वॉक इन इंटरव्यू। इन्होंने टेस्ट और इंटरव्यू की कोई फ़ीस नहीं रखी और इनका कोई भी एजेंट नहीं है। आपको इसके लिए किसी को पैसे नहीं देने और अगर हम भी पैसे ले रहे हैं सिर्फ सीवी की बनाने तक की आपको सर्विसेज के सीवी के पैसे ले रहे हैं। इसमें अगर आप अप्लाई करवाना चाहते हैं पाक अरब की तरफ से, ये जो कंपनी है ये आपको इन कैटेगरीज़ की असामियाँ प्रोवाइड कर रही हैं, जिसमें सुपरवाइज़र की मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ की, मैकेनिकल, सुपरवाइज़र ट्रांसपोर्ट्स, इसी तरह आप आके यहाँ पे एरिया कोऑर्डिनेटर, साइज़ कोऑर्डिनेटर, फॉरमैन, इसी तरह आपको कैम बॉस होल्डर, इसी तरह फिटर्स की असामियाँ, इंस्पेक्टर्स की असामियों के लिए अप्लाई करना है और इन असामियों के लिए कितनी कितनी पोस्टें रखी गई हैं आपको डिटेल्स मिलेंगी। ये मैकेनिकल इंस्पेक्टर की असामियाँ हैं। इंस्पेक्टर पुलिस इंस्पेक्टर ना समझें, लेकिन इसमें 10 असामियाँ हैं। हर पोस्ट की असामियों की आपको अलग-अलग नंबर ऑफ लिस्ट लिखी भी मिल रही हैं और ख़ास तौर पे सुपरवाइज़र मैकेनिकल के लिए इंग्लिश राइटिंग टेस्ट रिक्वायर्ड आपका होगा। इस चीज़ को आपने याद रखना है। अब बात कर लें 13 जुलाई को इसके लिए मुल्तान में इसका इंटरव्यू रखा गया है और मुल्तान में ही जाके आपको टेस्ट देना है। और इस्लामाबाद के लिए जो आप नज़दीकी अगर मुल्तान में है तो वहाँ चले जाएँ, इस्लामाबाद में है तो 18 जुलाई 2024 को टेस्ट होगा। किन एड्रेस पे आपको जाना होगा उसकी डिटेल्स भी लिखी हुई है। तमाम उम्मीदवार अपनी सीवी और मुतलका डॉक्यूमेंट्स एक ही आपने एक जो अपनी एक फ़ाइल बनानी है और दिए हुए ईमेल पे आपने अपने डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं। ये ईमेल लिखी भी आपको नज़र आ रही है। आपने एक फ़ाइल बना लेनी है जिसमें आपको फ्री ऑफ कास्ट अपने डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं और आपकी डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक ही आपको कॉल करेंगे और आपने इनके दफ्तर में जाके टेस्ट देना है, इंटरव्यू देना है अपनी मौजूदा पोस्ट के मुताबिक अगर आप तजर्बा रखते हैं। मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए इन्होंने हेल्पलाइन नंबर भी दिए गए
دیے ہیں. جو موبائل نمبر ہے PTCL آپ نے آفیشیلی ٹائم جو کہ 9 to 5 ہے اس کے درمیان کال کرنی ہے. بریک ٹائم بھی ہوتا ہے, ہو سکتا ہے کبھی کال نہیں ریسیو کریں تو پریشانی ہو رہا ہے. سیٹرڈے سنڈے تو موسٹلی کمپنیاں آف ہوتی ہیں, اور اگر آپ انہیں کال کر کے مزید انفارمیشنس لینا چاہیں لے سکتے ہیں. انہوں نے اسپیشلی بتایا ہوا ہے کہ ان کا کوئی بھی ایجنٹ نہیں ہے اور اس کی کوئی بھی فیس نہیں ہے. آپ کسی کو بھی ایجنٹ کو اس کے ریلیٹڈ کوئی اگر پیسے مانگے تو آپ نے قطعاً نہیں دینے, لیکن سی وی آپ کی جو پروفیشنلی ہونی چاہیے, ریلیونٹ فیلڈ کے مطابق ہونی چاہیے, جو کہ آپ ہم سے بنوانے کی حد تک کی سروسز لے سکتے ہیں 0309001982 کے ذریعے. دیگر یہاں پہ آپ کو بتا دیں کہ قطر کی مزید اسامیوں کے لیے اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں, جو قطر کی مختلف اور کمپنیز کی اسامیاں ہیں جس میں ورکرز کی کمی کو پورا کرنے کے لیے قطر ایئرپورٹ میں بھی, اور قطر کی ایسی اسامیاں جو کہ قطر کے ان کے پورٹل پہ ہیں جس میں انجینئرنگ, نرسنگ, الیکٹریشنس, اکاؤنٹنگ, مارکیٹنگ, مکینیکل انجینئرنگ, سیلز, IT, HR, کسٹمر سروسز, پروجیکٹ مینیجر, گرافک ڈیزائنر, ایڈمنسٹریشن اسسٹنٹ کی اسامیوں کے لیے آپ کو یہ لنک اسی ویڈیو کے اینڈ اسکرین پہ بھی دے دوں گا, جس کو آپ ویڈیو کو واچ کر کے اپلائی کی تفصیلات کی ڈیٹیلز سکیں گے. ان کنٹری میں جو آپ کو ویکنسیز مل رہی ہیں قطر کے لیے, یہ پرائیویٹ جابز ہیں جس کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اور یہ والی جو سی آپ کو اپرچونیٹیز بتائی ہیں آئل اینڈ گیس پلانٹ جاب فار قطر, یہ آپ کو جو ایک کمپنی کی طرف سے ویکنسیز بتائی جا رہی ہیں اس کے لیے آپ کو فری آف کاسٹ اپنے ڈاکومنٹس ان کے ایڈریس پہ بھیجنے ہیں. اور اگر وہ آپ سے رابطہ کرتے ہیں, آپ کو کال کرتے ہیں اور آپ کو ان کے دفتر جانا پڑتا ہے, تو یاد رکھیں آپ کے ڈاکومنٹس پورے ہونے چاہیے یا کوئی بھی ڈاکومنٹس فیک نہیں ہونا چاہیے. یہ ویریفیکیشن کریں گے, اور اگر آپ کی ویریفیکیشن کے درمیان کوئی ڈاکومنٹس فیک نکل آتا ہے تو پھر آپ سمجھدار ہیں. مزید آپ کو اگر پرائیویٹ کمپنی کی جابز کے لیے اپلائی کرنا ہے تو سے جاب سٹی ویب سائٹ اوپن کرنے کے بعد قطر جاب فار پاکستانی آن لائن اپلائی کو کلک کریں. مڈل ایسٹ کی دیگر اور بھی کنٹری کی آپ کو تفصیلات کی ڈیٹیلز بتائی جا رہی ہیں ویب سائٹ سے جاب سٹی کے ذریعے, جہاں پہ انٹرنیشنل لیولز پہ جو بھی کنٹری کی, یورپ کی, UK کی, کینیڈا کی, یا آپ کو پرائیویٹ کمپنیز کی کوئی بھی کنٹری کی اپ ٹو ڈیٹ انفارمیشن چاہیے ہو, سے جاب سٹی ویب سائٹ کے ذریعے آپ اپڈیٹ جان سکتے ہیں. ہماری ویب سائٹ سے جاب سٹی پہ آپ واٹس ایپ پہ جوائن ہونے کے بعد بھی الرٹ جان سکتے ہیں فری آف کاسٹ. اور اس طرح کی مزید اگر آپ کو بتا دیں کہ اس میں سے آپ کو جس کنٹری کے لیے اپلائی کرنا ہوتا ہے, فار ایگزامپل میں نے جیسے فن لینڈ کو اوپن کر لیا, اور یہاں پہ آ کے میں کوئی ایک آدھ اور بتا دیتا ہوں جسے اوپن کرنے کے بعد آپ کو ان کنٹری کی اپلائی کی تفصیلات کی ڈیٹیل چاہیے ہوں. اور خاص طور پہ اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشنز کی جو ویکنسیز آتی ہیں ان کے لیے آپ کو ان کے پورٹل کے ذریعے ہی اپلائی کرنا ہوتا ہے. جب آپ یہ لنک اوپن کر لیتے ہیں, اور لنک اوپن کرنے کے بعد ہر ایک پوسٹ کے اندر ایک باقاعدہ طور پہ ویڈیو دی جاتی ہے جسے واچ کرنے کے بعد آپ اپلائی کے ساتھ مکمل انفارمیشنز بھی جان پاتے ہیں. میں نے فن لینڈ جاب سیکر کی تفصیلات کی ڈیٹیلز کا لنک اوپن کر کے آپ کو دکھاتا ہوں, اور اس کے لیے اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں, ڈیٹیل جاننا چاہتے ہیں, تو آپ کو اس کی بھی ایک ویڈیو باقاعدہ طور پہ ملے گی لنک اوپن کرنے کے بعد, جس کی تفصیلات کی ڈیٹیلز آپ جیسے قطر کی جان پا رہے ہیں, اور قطر کی ایک ویڈیو آپ کو ملے گی. باقی بھی پوسٹوں کو اوپن کرنے کے بعد آپ کو ایک پراپرلی ویڈیو ملے گی جسے واچ کرنے کے بعد آپ اپلائی کر سکیں گے ان پوسٹوں کے لیے بھی. اس طرح کی مزید آپ کو اور بھی الرٹس مل سکتی ہیں اگر آپ ہماری ویب سائٹ سے جاب سٹی کے ساتھ اٹیچ رہیں گے, اور اس طرح کی آپ کو سے جاب سٹی ویب سائٹ کے ذریعے انفارمیشنز ملیں گی اگر آپ ہماری اس ویب سائٹ کو اگر اپنے ساتھ اٹیچ رکھیں گے, اور ورڈس آن لائن چینل کو سبسکرائب رکھیں گے, جہاں پہ آپ کو دیگر اس طرح کی مزید بھی الرٹس کی انفارمیشنز ہم سب سے پہلے پہنچاتے رہیں گے لازمی, تاکہ وہ بھی اس طرح کی اپڈیٹ روزانہ کی بنیاد پہ انفارمیشن جان سکیں. اللہ حافظ.